वेलकम बैक। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और ख़बर दें। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने FIA हेडक्वार्टर का दौरा किया और जारी इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के प्रोजेक्ट्स का मुआयना किया। वज़ीर दाखिला ने प्रोजेक्ट्स को जल्द मुकम्मल करने की हिदायत जारी की और सरकारी इदारों में करप्शन के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन का हुक्म दिया। दौरे के बाद FIA हेडक्वार्टर में मुनक़िदा इजलास में मोहसिन नकवी ने इजलास में कहा कि वज़ीर आज़म के विजन के मुताबिक सरकारी इदारों में करप्शन के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी इख्तियार की जाए। FIA में इस्लाहात का अमल इस साल दिसंबर तक मुकम्मल किया जाएगा। डॉक्टर उस्मान अनवर ने वज़ीर दाखिला को इंसानी स्मगलिंग में मुलविस अफराद और सहूलतकारों के जामे डेटा से मुतालिक आगाह किया। बैरूनी ममालिक मुलाजमत के तमाम इश्तहारात की ऑनलाइन निगरानी की जाएगी और गुमराह कुन इश्तहारात के खिलाफ अवामी आगाही को यकीनी बनाया जाएगा। वज़ीर दाखिला ने FIA को हर किस्म के मुनज़्ज़म जराइम के खिलाफ हर अव्वल दस्ता बनाने की हिदायत दी और हर सतह पर मुकम्मल सपोर्ट की यकीन दहानी भी करवाई। DG FIA ने बताया कि इदारे में एहतसाब को यकीनी बनाने के लिए शफाफ और मौसर निज़ाम वाज़े कर दिया गया है और दीगर एजेंसियों के साथ वर्किंग ग्रुप्स और कोऑर्डिनेशन कमेटीज़ भी बनाई जा रही हैं। इमिग्रेशन, एंटी ह्यूमन स्मगलिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ मौसर कार्रवाई के लिए जदीद टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल में लाई जाएगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की ज़ेर सदारत सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2026-27 से मुतालिक पेशावर में इजलास मुनाकिद हुआ। इजलास में वज़ीर आला ने सूबे भर में मॉडल स्कूल्स कॉलेजेस के क़याम और ज़हीन तलबा के लिए बैनुल-अक़वामी यूनिवर्सिटियों में स्कॉलरशिप्स फराहम करने की हिदायत जारी की। वज़ीर आला ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के नौजवान हमारा कीमती असासा हैं और उनमें बेपनाह टैलेंट मौजूद है, जिसे मौक़े फराहम करके परवान चढ़ाना ज़रूरी है। सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2026-27 सूबे की हमा जहत तरक्की का रोड मैप होगा, जिसमें रोज़गार, तालीम, सेहत और बुनियादी सहूलियात को अव्वलीन तरजीह दी जाएगी। इजलास में बताया गया कि 218 प्रोजेक्ट्स अगले माली साल में मुकम्मल किए जाएंगे, जबकि 39 नए सिग्नेचर मनसूबे भी शामिल हैं। ज़म अज़ला के लिए 1000 अरब रुपये का रोशन कबाइल पैकेज, हेल्थ सिटी एहसास जंगल प्रोग्राम, ट्राइबल मेडिकल कॉलेज, वर्चुअल क्लासरूम्स, बैग फ्री स्कूल्स और स्कूलों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को करिकुलम जैसे मंसूबे अगले तरक्याती प्रोग्राम का हिस्सा हैं। परागा नेटवर्क की तोसी को नेटवर्क माजूर अफराद के लिए खुद रोज़गारी मनसूबा, BRT की डिविजनल तोसी, सेफ सिटीज़ और साइबर सिक्योरिटी ऑपरेशन सेंटर भी ADP में शामिल करने की तजवीज़ दी गई है। सूबाई वज़ीर हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट बिलाल यासीन ने सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में जारी तरक्याती मनसूबों का तफसीली दौरा किया। दौरे के दौरान उन्होंने दाता दरबार, भाटी गेट, तोसी मनसूबे, नासिर बाग, सर्कुलर रोड और लाहौर रेलवे स्टेशन का मुआयना किया। ब्रीफिंग में बताया गया कि भाटी चौक अंडरपास मनसूबे में 65 कनाल से ज़ायद अराज़ी शामिल की गई है, जबकि यहाँ ज़ायरीन के लिए जदीद सहूलियात, फाउंटेन और इस्लामी खताती के नमूने भी नस्ब किए जाएंगे। सूबाई वज़ीर का कहना था कि भाटी चौक पर 3 रवैया अंडरपास की तामीर से ट्रैफिक के निज़ाम में नुमाया बेहतरी आएगी, जबकि भाटी चौक से MAO कॉलेज तक ट्रैफिक रवानी बेहतर बनाने के लिए फौरी इक़दाम किए जाएंगे। उन्होंने नासिर बाग अंडरग्राउंड पार्किंग मंसूबे पर काम तेज़ करने की हिदायत देते हुए कहा कि पार्किंग के बड़े मंसूबों से तजावुज़ात का खात्मा और ट्रैफिक की रवानी में बेहतरी आएगी। सूबाई वज़ीर ने रेलवे स्टेशन के अतराफ 22 कनाल अराजी वागुजार कराने पर LDA की कारकर्दगी को सराहा और कहा कि आलमी मयार के मुताबिक ड्रॉप लेन और पार्किंग एरियाज कायम किए जाएंगे। उनका मजीद कहना था कि सर्कुलर रोड और रेलवे स्टेशन के अतराफ इमारतों के फसाद की अपग्रेडेशन से शहर की खूबसूरती में इजाफा होगा। उन्होंने इस मौके पर कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानिब से अंदरून लाहौर के लिए बड़े तरक्याती पैकेज से शहर के दाखिली रास्तों पर तजावुज़ात और गिरदो गुबार का खात्मा होगा और पैदल चलने वालों को बेहतर सहूलियात मैसर आएंगी। पेशावर में गवर्नर हाउस में आईने पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी के उन्वान से कॉन्फ्रेंस मुनाकिद हुई। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि सूबा भरपूर मजहबी तौर पर अमन की ज़मीन रहा है और यहाँ के दरवाजे हर तबका फ़िक्र के लिए खुले हैं। गवर्नर ने कहा कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया कि हर शहरी पाकिस्तान में अपने मज़हब की आज़ादी रखता है। आर्टिकल 25 के तहत तमाम शहरियों को बराबर के हुकूक हासिल हैं। उन्होंने कहा कि मजहबी आज़ादी का हुसूल अभी भी जारी है और इस कॉन्फ्रेंस का मकसद मजहबी हम आहंगी को फ़रोग़ देना है। खैबर पख्तूनख्वा में हर मज़हब के त्यौहार गवर्नर हाउस में मनाए जाते हैं और इस प्लेटफॉर्म से सबको यकसा पैगाम दिया गया है कि यहाँ के दरवाजे हर तबका फ़िक्र के लिए खुले हैं।
रावलपिंडी में पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इत्तलात व नशरियात दानियाल चौधरी ने नए मुकम्मल होने वाले सुई गैस पाइपलाइन मंसूबे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब किया। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुश्किल दौर से निकलकर इस्तेहकाम की जानिब गामजन है और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की पॉलिसियों से मुल्क में बेहतरी आई है। उन्होंने कहा कि बिजली बहरान और दहशतगर्दी जैसे बड़े मसाइल पर काबू पाया गया है, जबकि पाकिस्तान आलमी सतह पर दोबारा अपनी पहचान बना रहा है। दानियाल चौधरी का कहना था कि रूस, अमरीका, चीन और मशरिक़ वस्ता के ममालिक पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और पाकिस्तान खत्ते में मजबूत और फ़आल किरदार अदा कर रहा है। उन्होंने ईरान के साथ बरादराना ताल्लुकात को अहम करार देते हुए कहा कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह और मजबूत है। अपने खिताब में उन्होंने मुखालिफ सियासी जमात पर मुल्क दुश्मन बयानियाँ अपनाने का इल्ज़ाम भी आयद किया और IMF मुआहदे पर सियासत करने वालों को तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि आलमी फोरम्स पर पाकिस्तान के खिलाफ बात करने वालों को जवाबदेह होना होगा। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक फौज की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पहले तन्हाई का शिकार था, लेकिन अब आलमी सतह पर मुतहर्रिक हो चुका है। उन्होंने कहा कि मुश्किल मुआशी फैसलों के बाद बेहतरी के आसार नुमायां हो रहे हैं और पाकिस्तान एक एटमी ताकत है जिसका दिफा नाकाबिले तस्खीर है। दानियाल चौधरी ने भारतीय पॉलिसियों को तनकीद का निशाना बनाते हुए उन्हें फाश करार दिया और कहा कि खित्ते में अदम इस्तेहकाम के बावजूद पाकिस्तान का मौक़िफ़ मजबूत है। उन्होंने खबरदार किया कि दुश्मन क़ुव्वतें पाकिस्तान को अंदर से कमज़ोर करने की कोशिशें कर रही हैं, ताहम कौम और फ़ौज एक पेज पर हैं और हर साजिश को नाकाम बनाया जाएगा। इंसदाद मुनशियात फोर्स का मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मुनशियात स्मगलिंग के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। मुल्क भर में 6 मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान खातून समेत 3 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। कार्रवाइयों के दौरान 53 लाख रुपए से जायद मालियत की 72.92 किलोग्राम मुनशियात बरामद की गई। रावलपिंडी के इलाके चकलाला गैरिजन में एक कोरियर ऑफिस पर कार्रवाई के दौरान बरतानिया से आने वाले पार्सल से 2 ग्राम कोकेन बरामद हुई। कराची एयरपोर्ट पर कोरियर ऑफिस में UAE भेजने जाने वाली पार्सल से पेपर्स में जज्ब 790 ग्राम कैनाबिस बरामद की गई। बलोचिस्तान के इलाके यारोपशीन के करीब कार्रवाई के दौरान गाड़ी से 48 किलोग्राम चर्स बरामद करके मुलजिम को गिरफ्तार किया गया। कोयटा के इलाके मूसा कॉलोनी बस स्टॉप के करीब एक खातून के कब्जे से 12 किलोग्राम चर्स बरामद करके मुलजिमा को गिरफ्तार कर लिया गया। यारोपशीन में एक और कार्रवाई के दौरान 8 किलोग्राम चर्स बरामद की गई। कराची के इलाके किमाड़ी में मुलजिम के कब्जे से 3.300 किलोग्राम चर्स बरामद की गई। तमाम कार्रवाइयों के बाद मुलजिमान के खिलाफ इंसदाद मुनशियात एक्ट 1997 के तहत मुकदमा दर्ज करके मज़ीद तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है। लाहौर में हज़रत माधुलाल हुसैन का 438वां उर्स मेला 3 रोज़ा तकरीबात के साथ शुरू हो गया। CCPO लाहौर के मुताबिक मेला चरागां के पुरअमन इनकाद के लिए बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। उसकी तकरीबात में शिरकत के लिए आने वाले अकीदतमंदों को भरपूर सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। CCPO लाहौर ने हिदायत जारी की कि पुलिस अफसरान खुद मेला चरागां के सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लें। चेकिंग और सिक्योरिटी के लिए वॉक थ्रू गेट्स, मेटल डिटेक्टर्स और बैरियर्स का इस्तेमाल यकीनी बनाया जाएगा। चरागा और लंगर की तकसीम के वक्त सिक्योरिटी पर खास तवज्जो दी जाएगी। CCTV कैमरों के जरिए मेला चरागा और अतराफ की सरगर्मियों की मुसलसल मॉनिटरिंग भी जारी है। ड्यूटी पर तैनात जवान मशकूक अफराद और सरगर्मियों पर कड़ी नजर रखें। पंजाब फूड अथॉरिटी रावलपिंडी की जानिब से मिलावटी दूध के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। रावलपिंडी में अली अलसुबह करी रोड सर्विस एरिया में खुफिया इत्तलात पर दूध बरदार गाड़ी की चेकिंग की गई। चेकिंग के दौरान 1500 लीटर पानी मिलावटी दूध बरामद करके मौके पर ही तल्फ कर दिया गया। हुकाम के मुताबिक मजीद कार्रवाई करते हुए दूध बरदार गाड़ी के मालिक को मिलावटी दूध फरोख्त करने पर 75,000 रुपये जुर्माना आयद किया गया। पंजाब फूड अथॉरिटी का कहना है कि दूध बरदार गाड़ियों की रोज़ाना की बुनियाद पर चेकिंग की जा रही है ताकि शहरियों को मयारी और महफूज खुराक की फराहमी यकीनी बनाई जा सके। शहरी अपनी शिकायत के इंदराज के लिए हेल्पलाइन 1223 पर रब्ता कर सकते हैं। पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी की जदीद AIBS टेक्नोलॉजी की मदद से लाहौर में राहज़नी के मुनज़्ज़म गिरोह को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलज़िमान केनाल रोड और मुल्हका इलाकों में मोबाइल फ़ोन और नकदी छीनने की वारदातों में पुलिस को मतलूब थे। मुलज़िमान मुख्तलिफ इलाकों में 125 मोटरसाइकिल इस्तेमाल करते हुए वारदातें करते थे और इनके खिलाफ थाना कोट लखपत, डिफेंस A, हर्बल्सपुरा, गार्डन टाउन, शादमान और दीगर थानों में मुकदमात दर्ज थे।
اطلاع ملتے ہی ورچوئل پیٹرولنگ آفیسر نے کیمروں کی مدد سے ملزمان کی نقل و حرکت ٹریس کی. جدید AI اور فیشل ریکگنیشن ٹیکنالوجی کی مدد سے ملزمان کی شناخت اور روٹ میپنگ مکمل کی گئی. سیف سٹی کی فراہم کردہ انٹیلیجنس رپورٹ پر پولیس نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کر لیا. ترجمان سیف سٹی کے مطابق جدید ٹیکنالوجی کی بدولت لاہور میں جرائم کی شرح میں 74% تک نمایاں کمی واقع ہوئی ہے. شہری کسی بھی مشکوک سرگرمی کی فوری اطلاع ایمرجنسی ہیلپ لائن 15 یا سیف سٹی پبلک سیفٹی ایپ پر دے سکتے ہیں. سیف سٹی شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہے. طویل اور سخت سردیوں کے بعد گلگت بلتستان کے خوبصورت شہر اسکردو میں بہار نے اپنی رنگین چادر پھیلا دی ہے. خوبانی کے درختوں پر کھلنے والے سفید دودیا پھول فطرت کی نئی زندگی کا اعلان کر رہے ہیں. مزید جانتے ہیں اسکردو سے ہمارے نمائندے رضا کثیر کی اس رپورٹ میں. اسکردو کی فضاؤں میں بہار کی خوشبو رچ بس گئی ہے. خوبانی کے درختوں پر کھلے سفید پھول اور پس منظر میں برف سے ڈھکے بلند و بالا پہاڑ ایسا دلکش منظر پیش کر رہے ہیں جیسے فطرت خود مسکرا اٹھی ہو. وہ درخت جو خزاں میں ویرانی کی تصویر بنے کھڑے تھے آج بہار کی رنگین پوشاک اوڑھ کر زندگی کا نیا پیغام دے رہے ہیں. یہ منظر جیسے سرگوشی میں کہہ رہا ہو کہ خزاں کتنی ہی سخت کیوں نہ ہو، بہار کا آنا یقینی اور اٹل ہے. بہار کی آمد کے ساتھ ہی اسکردو کے نظاروں میں نئی روح دوڑ گئی ہے. فضائیں مہک رہی ہیں، وادیاں نکھر رہی ہیں اور زندگی ایک بار پھر اپنے رنگ بکھیرنے لگی ہے. یہاں پہ خوبانی کے اور چیری کے درخت لگے ہوئے اور ان میں پھول بھی کھلے ہوئے. تو یہاں پہ پوری دنیا سے لوگ یہ صرف اس سیزن کو انجوائے کرنے آتے ہیں، ان پھولوں کو دیکھنے. یہاں پہ خوبانی کے ہیں، چیری کے درخت لگے ہوئے ہیں، سیب کے بھی ہیں، کیونکہ اب باہر کا موسم آ گیا ہے اور موسم بھی یہاں بہت پلیزنٹ ہے. اس وقت اسکردو میں بلتستان میں اوورآل جو ہے نا بہار کا سیزن عروج پر ہے. یہاں پہ اپریکاٹ بلازم اسپیشلی جو ہے نا اس علاقے کو مزید نکھار رہا ہے. اس کے علاوہ دیگر جو جتنے بھی فروٹس ہیں ان کے بلازم کا سیزن بھی سٹارٹ ہو چکا ہے. تو بہت زیادہ سردیاں گزارنے کے بعد یہاں کے لوگوں نے اب جو ہے نا سکون کا سانس لینا شروع کیا ہے. موسم خوشگوار ہو چکا ہے. عید کے بعد جو ہے سیاحوں کا رش بھی بڑھنے لگا ہے. یہاں پہ بڑا خوشگوار موسم ہے جی، اور اپریکاٹ بلوسم دیکھ رہے ہیں اور انتہائی خوبصورت اور مسرور کن نظارے دیکھنے کو مل رہے ہیں، جہاں پر پہاڑوں کا اوپر برف اور اس کے ساتھ نیلگوں آسماں، اس کے ساتھ ساتھ ان خوبصورت پھولوں نے بہت ہی خوبصورت سما باندھا ہے. اور یقین کریں کہ دیکھنے کے بعد دلی سکون اور آنکھوں کو ایک ٹھنڈک ملتی ہے. تو وزٹ کریں، دیکھیں اور ان نظاروں کو اپنی زندگی کا یادگار لمحہ بنائیں. مقامی افراد بھی اس حسین تبدیلی پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ بہار کے ساتھ ہی زندگی کی رونقیں دوبارہ لوٹ آئی ہیں. بہار کی اس دل نشین آمد پر جہاں مقامی افراد خوشی سے سرشار ہیں، وہیں یہ توقع بھی کی جا رہی ہے کہ ملک بھر سے سیاح بڑی تعداد میں اس دیو ملائی وادی کا رخ کریں گے اور اسکردو کی یہ حسین بہار ایک بار پھر سیاحت کا مرکز بنے گی. آگے بڑھیں اور بات کریں سیکرٹری زراعت پنجاب افتخار علی سہو کی زیر صدارت ملتان میں گندم اور کپاس کے بارے میں اہم اجلاس منعقد ہوا. فیلڈ رپورٹس کے مطابق گندم کی موجودہ صورتحال بہت اچھی ہے. افتخار علی سہو کا کہنا تھا کہ حتمی سروے کے مطابق پنجاب میں گندم کی 22.5 ملین میٹرک ٹن سے زائد پیداوار متوقع ہے. موسمی حالات کے پیش نظر گندم کی کٹائی، ذخیرہ اور تحصیل کے بارے میں بروقت رہنمائی فراہم کی جائے. کہنا اور چوکی سوئے اصل پولیس نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے 3 منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا. ملزمان کو مختلف علاقوں سے حراست میں لیا گیا، جن میں اتو اصل روڈ، LDA اور پاڑوی تھے شامل ہیں. ملزم آصف ضلع قصور سے پاڑوی تھے آن لائن آرڈر پر منشیات سپلائی کرنے کے لیے آیا تھا. ملزم اسلم کو LDA سوسائٹی میں منشیات فروخت کرتے ہوئے گرفتار کیا گیا، جبکہ ملزم سجاد کو اتو اصل گاؤں سے منشیات فروخت کرتے ہوئے حراست میں لیا گیا. ملزمان سے 2 کلو سے زائد چرس اور 500 گرام سے زائد آئس برآمد کی گئی. SP ماڈل ٹاؤن نے بتایا کہ ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر کے تحقیقات جاری ہیں. SP جہانداد اکرم کے مطابق منشیات فروشوں کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں مسلسل جاری ہیں.
पाक पतन में पंजाब की सकाफत की अक्कासी करता सखी चंद पीर सरकार के 3 रोज़ा उर्स मुबारक की तकरीबात का आगाज़ हो गया। अकीदतमंद हाथों में रंग बिरंगे झंडे थामे पैदल कई किलोमीटर की मुसाफत तय करके शिरकत कर रहे हैं। तफसीलात तारिक सज्जाद चिश्ती की इस रिपोर्ट में जानेंगे। रूहानी बुजुर्ग सैयद असगर अली शाह गिलानी अलमरूफ चंद पीर सरकार के सालाना 3 रोज़ा उर्स मुबारक की तकरीबात का आगाज हो गया। ज़ायरीन मुख्तलिफ इलाकों से पैदल हाथों में रंग बिरंगे झंडे थामे जमातों की शक्ल में दरबार पर पहुँच रहे हैं। ये सखी मोहम्मद अली शाह साहब का जी सालाना 3 रोज़ा उर्स है। जौक दर जौक जमातों का सिलसिला शुरू है। सैयद असगर रज़ा गिलानी सजादा नशीन की ज़ेरे निगरानी में ये सारी रसूमात अदा हो रही है। उर्स के साथ साथ एक बहुत बड़ा सकाफती मेला भी है जो पंजाब के बहुत बड़े मेलों में शुमार होता है, जहाँ लोग अकीदतमंद हर साल इस उर्स की उम्मीद में बैठे होते हैं और यहाँ आकर अपनी अकीदत का इज़हार करते हैं और जो मुकामी लोग हैं उनके लिए तफरीह का ये एक बात सहारा है। दरबार आलिया के सजादा नशीन सैयद हसन रजा गिलानी ने उर्स की रसूमात को अदा करते हुए ज़ायरीन में तबरुकात तकसीम करते हुए मुल्क व कौम की सलामती के लिए खुसूसी दुआएं करवाईं। यहाँ पे लोग ज़ायरीन आते हैं और यहाँ पे अपने मन की मुरादें पढ़ते हैं और ये बहुत अच्छा इंतजामिया का भी बहुत अच्छा सलूक है इधर। उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात में रवायती मिठाइयों के स्टॉल, मुख्तलिफ अक़साम के झूले जो पंजाब की सकाफत की अक्कासी करते हैं। वहीं ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से उर्स तकरीबात में आने वाले ज़ायरीन के लिए सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात भी किए गए। तारिक सज्जाद चिश्ती, 5 न्यूज़, पाकपतन। बलूचिस्तान के इलाके साकरान के करीब मुसाफिर बस उलटने के हादसे में मुतादिद अफराद ज़ख्मी हो गए। हादसे की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीमें चाहे हादसा पर पहुँच गई और ज़ख्मियों को सिविल अस्पताल ट्रामा सेंटर मुंतकिल किया गया। हादसे में 4 ज़ख्मियों को ज़्यादा ज़रूरी तिब्बी इमदाद के लिए सिविल अस्पताल ट्रामा सेंटर मुंतकिल किया गया। मुसाफिर बस क्वेटा से कराची आ रही थी जबकि साकरान के करीब हादसा पेश आया। मामूली ज़ख्मियों को मकामी सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया जबकि सिविल अस्पताल कराची मुंतकिल होने वाले ज़ख्मियों में से 2 की हालत तशवीशनाक है। रेस्क्यू हुकाम ने बताया कि रेस्क्यू टीमें ज़ख्मियों को फौरी तिब्बी इमदाद फराहम कर रही हैं और हादसे की वजूहात मालूम करने के लिए तहकीकात जारी है। लेस्को कसूर सर्कल में रिकवरी टीमों को काम के दौरान मुज़ाहमत और तशद्दुद का सामना करना पड़ा। तर्जुमान लेस्को के मुताबिक मंडी उस्मानवाला में नादहंदगान ने मीटर छीन लिया, ताहम SDO राशिद अमीन की बरवक्त कार्रवाई के बाद मीटर रिकवर कर लिया गया। सदर दीवान में कनेक्शन मुनक़ता करने की कोशिश के दौरान अमले पर तशद्दुद किया गया। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को ने वाज़ेह कर दिया कि सरकारी फ़राइज़ की अंजाम दही में रुकावट डालने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। रिकवरी मुहिम के दौरान मुख्तलिफ मकामात पर फील्ड स्टाफ को नाखुशगवार सूरत हाल का सामना भी रहा और तमाम टीमों को हिफाजत और कानूनी मुआवनत फराहम की जा रही है। मुल्तान में ज़िले इंतज़ामिया ने 1 ta 26 मार्च के दौरान गिरा फरोशी के खिलाफ मेगा क्रैकडाउन मुकम्मल किया। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नोमान सिद्दीक ने कहा कि गिरा फरोशी के खिलाफ प्राइस कंट्रोल ऑपरेशन मुसलसल जारी रहेगा। इस दौरान मजमूई तौर पर 82,647 इंस्पेक्शंस मुकम्मल की गईं, जिन पर 7 लाख रुपए से ज़ायद के जुर्माने आयद किए गए। कीमत पोर्टल के तहत 56,000 से ज़ायद इंस्पेक्शन की गई और 20 लाख रुपए से ज़ायद जुर्माने आयद किए गए। मुल्तान में कीमतों के खिलाफ वर्जी पर 8 मुकदमात दर्ज किए गए और 28 अफराद गिरफ्तार किए गए। गुजरात में महंगाई ने अवाम का जीना दो भर कर दिया है। रोजमर्रा की अशिया की कीमतें आम आदमी की पहुंच से बाहर हो चुकी हैं। गरीब तबका शदीद मुश्किलात का शिकार है। मजीद क्या अहवाल है, जानेंगे 5 न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद फरूख अब्बास की इस रिपोर्ट में। रोज़मर्रा की ज़रूरी अशिया की कीमतों में मुसलसल इजाफा अवाम के लिए दर्द सर बन चुका है। शहरी महंगाई से सख्त परेशान हैं। दुकानदार भी शिकवा करते दिखाई देते हैं। महंगी खरीदारी के बायस इनकी फरोख्त मुतासर हो रही है, इससे इन्हें भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। मार्केटों का हाल ये है कि हर चीज़ बहुत महंगी हो गई। यहाँ पर टमाटर जो पहले 1 हफ्ता पहले 100 रुपये किलो थे, अब वो 200 रुपये पे चले गए हैं। इसी तरह हर चीज़ को बहुत डबल रेट हुआ है। हम DCO साहब से दरख्वास्त करते हैं कि प्राइस कंट्रोल कमेटियों को फाल किया जाए और ताकि अवाम जो है वो आसानी इन चीज़ों को खरीद सके। महंगाई में इजाफे से गरीब तबका ही बुरी तरह मुतासर हो रहा है। अब बुनियादी ज़रूरियात भी इनकी पहुँच से दूर हो चुकी हैं। शहरों ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से अपील की है कि फौरी नोटिस लेते हुए महंगाई में कमी लाई जाए ताकि अवाम को रिलीफ मिल सके। कैमरा टीम के साथ सईद फरूख अब्बास, 5 न्यूज़ गुजरात। डायरेक्टर जनरल पंजाब फूड अथॉरिटी की खुसूसी हिदायत पर अमल करते हुए फूड सेफ्टी टीमों ने ओकाड़ा में 2 मसाला चक्कियों पर छापे मारे।
ٹیسٹ کے دوران مسالوں میں ڈائکلر کی ملاوٹ پائی گئی۔ ملاوٹی مسالے مختلف کریانہ اسٹورز اور بیکریوں پر سپلائی کیے جانے تھے۔ فوڈ اتھارٹی نے 580 کلو مسالے قبضے میں لے لیے اور دونوں چکی مالکان کے خلاف مقدمہ درج کروا دیے۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کے مطابق ملاوٹی خوراک کی نشاندہی کر کے 1223 پر اطلاع دی۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کا مزید کہنا تھا کہ شہریوں تک محفوظ خوراک پہنچانا پنجاب فوڈ اتھارٹی کا اولین فریضہ ہے۔ آگے بڑھے اور بات کریں صادقآباد قومی شاہراہ پر نئی حد رفتار کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف بڑے پیمانے پر کارروائیاں جاری ہیں۔ موٹر وے پولیس نے اب تک 2602 سے زائد گاڑیوں کے چالان کر دیے ہیں۔ وفاقی حکومت کی کفایت شعاری پالیسی مہم کے تحت آئی جی موٹر وے پولیس سلطان احمد چودھری کی ہدایت پر صادقآباد میں اوور اسپیڈنگ کے خلاف مہم تیز کر دی گئی ہے۔ ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق قومی شاہراہوں پر نئی حد رفتار کے تحت ایل ٹی وی اور کاروں کے لیے رفتار 80 کلومیٹر فی گھنٹہ ایچ ٹی وی اور پی ایس وی کے لیے رفتار 65 کلومیٹر فی گھنٹہ مقرر کی گئی۔ اوور اسپیڈنگ کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت بلا امتیاز کارروائیاں جاری ہیں۔ ایس پی رانا محمد اسماعیل کے مطابق یہ اقدامات ایندھن کی بچت کے ساتھ ساتھ سفر کے محفوظ اور مؤثر بنانے کے لیے بھی کیے جا رہے ہیں۔ پواڑوں میں ایک دلچسپ اور انوکھا مقابلہ منعقد کیا جس نے شہریوں کی توجہ اپنی جانب مبذول کر لی۔ شرکاء کو 100 کلو گرام وزنی گندم کی بوری اٹھا کر 8 کلومیٹر طویل فاصلہ طے کرنے کا چیلنج دیا گیا تھا۔ مقابلے میں کراچی سے تعلق رکھنے والے نوجوان نوشاد میمن نے اپنی غیر معمولی طاقت اور ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے مقررہ فاصلہ کامیابی سے طے کیا اور دیگر شرکاء کو پیچھے چھوڑ دیا۔ مقامی امیدوار پریل شیخ نے بھی سخت مقابلے کے بعد بہترین کارکردگی دکھائی جسے شائقین نے سراہا۔ ایونٹ دیکھنے کے لیے شائقین کی بڑی تعداد موقع پر موجود تھی جنہوں نے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی۔ کامیابی حاصل کرنے والے نوشاد میمن کے حق میں نعروں کی گونج سنائی دی جبکہ حاضرین نے اس منفرد ایونٹ کو بھرپور پذیرائی دی۔ ملتان کی تحصیل شجاباد کے علاقے موزہ خوجہ میں گھریلو سیوریج کے کنویں کی کھدائی کے دوران ایک افسوسناک حادثہ پیش آیا۔ مٹی کا تودہ گرنے سے 20 سالہ مزدور عمران جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو ٹیم نے 1.5 گھنٹے کی محنت کے بعد لاش کو کنویں سے باہر نکالا اور سول اسپتال منتقل کر دیا۔ اطلاعات کے مطابق جاں بحق مزدور کے ورثاء کسی بھی قسم کی قانونی کارروائی کرنے سے گریزاں ہیں۔ حادثے کی جگہ پر ریسکیو اہلکار اور مقامی لوگ موجود ہیں۔ حکام نے عوام کو خبردار کیا ہے کہ گھریلو یا نجی کنووں کی کھدائی میں احتیاط برتی جائے تاکہ ایسے افسوسناک واقعات سے بچا جا سکے۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن وہاڑی میں شاندار تقریب حلف برداری منعقد ہوئی جس میں 9 منتخب عہدیداران نے حلف اٹھایا۔ صدر پی ایم اے جنوبی پنجاب پروفیسر ڈاکٹر مسعود رؤف فراز نے 9 منتخب عہدیداران کو حلف دیا۔ صدر پی ایم اے جنوبی پنجاب نے کہا کہ ڈاکٹر ایک معزز پیشہ ہے اور انہیں کام کرنے کی مکمل آزادی دی جائے۔ انہوں نے ہسپتالوں میں ادویات اور بیڈز کی کمی پر تشویش ظاہر کی اور کہا کہ اگر یہ حالات برقرار رہے تو ڈاکٹرز بیرون ملک کام کرنے کا راستہ اختیار کریں گے۔ میاں محمد ثاقب خورشید نے کہا کہ ڈاکٹرز زندگی بچانے کی سب سے اہم ذمہ داری بخوبی نبھا رہے ہیں اور امید ہے کہ 9 منتخب عہدیداران کمیونٹی کے لیے بہترین کام کریں گے۔ مرید کے محلہ اقبال پارک میں تکہ کباب شاپ پر نامعلوم ملزمان کی فائرنگ سے ایک نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ پولیس کے مطابق فائرنگ سے علی ولد رحمت شدید زخمی ہوا جسے فوری طور پر تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کیا جا رہا تھا، تاہم وہ راستے میں ہی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ واقعے کے بعد علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا۔ مقتول 2 بچوں کا باپ بتایا جاتا ہے۔ پولیس نے جائے وقوع پر پہنچ کر شواہد اکٹھے کرنا شروع کر دیے ہیں اور لاش کو قانونی کارروائی کے لیے مردہ خانے منتقل کر دیا گیا ہے۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے مختلف پہلوؤں پر تحقیقات بھی جاری ہیں اور تفتیشی ٹیمیں ہر ممکن کوشش کر رہی ہیں کہ مجرموں کو جلد گرفتار کیا جائے۔ چنیوٹ شہر کے اہم داخلی شاہراہ رجوع روڈ شدید خستہ حالی کا شکار ہے جہاں جگہ جگہ پڑے گڑھے اور ٹوٹی پھوٹی سڑک نے شہریوں اور طلبہ کی زندگی اجیرن بنا دی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بارش کے دنوں میں یہ سڑک مکمل طور پر تالاب کا منظر پیش کرتی ہے جس کے باعث حادثات معمول بن چکے ہیں۔ یہ اہم روڈ متعدد دیہات کو شہر سے ملاتی ہے مگر عرصہ دراز سے مرمت نہ ہونے کی وجہ سے ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر ہے۔ اسکول اور کالج جانے والے بچے روزانہ خطرناک سفر کرنے پر مجبور ہیں۔ صدر انجمن تاجران کے مطابق سڑک کی تعمیر کے لیے فنڈز منظور ہونے کے باوجود استعمال نہ ہو سکے اور واپس چلے گئے جس پر شہریوں میں شدید تشویش پائی جاتی ہے۔
سماجی رہنماؤں نے خبردار کیا ہے کہ خستہ حال سڑک کسی بھی وقت بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہے اور شہریوں نے ضلعی انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ جانوں کے تحفظ کے لیے سڑک کی ہنگامی بنیادوں پر تعمیر و مرمت یقینی بنائی جائے۔ شکارپور میں چوری کی مزاحمت پر فائرنگ کے نتیجے میں 16 سالہ نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ پولیس کے مطابق ڈھکن تھانے کی حدود گاؤں محمد بخش لہر میں مسلح ملزمان نے چوری کی کوشش کی اور مزاحمت کرنے پر گھر میں اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ فائرنگ کے نتیجے میں گھر میں موجود نوجوان راشد لہر موقع پر ہی دم توڑ گیا، جبکہ ملزمان واردات کے بعد فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس جائے وقوع پر پہنچ گئی، شواہد اکٹھے کیے اور تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ مقتول کی لاش قانونی کارروائی کے لیے اسپتال منتقل کر دی گئی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کی گرفتاری کے لیے علاقے میں چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ پنڈ دادن خان کے گاؤں چوراہن کا بہادر سپوت محمد اسحاق وطن عزیز پر قربان ہو کر ہمیشہ کے لیے امر ہو گیا۔ شہید نے فرض کی ادائیگی کے دوران جام شہادت نوش کیا، جس پر اہل علاقہ کو فخر ہے۔ شہید اسحاق کی میت ان کے آبائی گاؤں چوران پہنچنے پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے استقبال کیا گیا۔ اہل علاقہ، عزیز و اقارب اور عوام کی بڑی تعداد نے جنازے میں شرکت کی۔ اعلیٰ فوجی حکام، جن میں ہیڈ کوارٹر جہلم کے بریگیڈر ساجد اور ڈی پی او جہلم شفیق احمد چودھری کے ساتھ ایس ایچ او پنڈ دادن خان رانا لطیف اور انسپیکٹر خرم بھی موجود تھے۔ شہید کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ ان کے آبائی قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ اہل خانہ نے کہا کہ یہ قربانی رائے گاہ نہیں جائے گی اور شہیدوں کے خون سے روشن ہونے والا آزادی کا چراغ پاکستان کی صورت میں تا قیامت بندہ رہے گا۔ قصور آئی جی جیل خانہ جات پنجاب میاں فاروق نذیر نے محکمہ جیل خانہ جات کے 12 چیف وارڈز کو اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کے عہدے پر ترقی دے دی ہے۔ اس حوالے سے ڈسٹرکٹ جیل قصور میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ترقی پانے والے افسران کو پروموشن بیجز لگائے گئے۔ تقریب کے دوران چیف وارڈر محمد شبیر اور محمد ارشد کو اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کے عہدے پر ترقی ملنے پر بیجز پہنائے گئے۔ تقریب میں اختر اقبال وریار، سپرنٹینڈنٹ جیل قصور محمد اشفاق، نوید احمد کھوکر اور جیل کے دیگر افسران اور اہلکاروں نے شرکت کی۔ تمام افسران اور سٹاف نے ترقی پانے والے افسران کو مبارکباد دی اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ملتان میں ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب فواد ہاشم ربانی سے کمشنر عامر کریم خان کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں ڈویژن بھر میں جاری ترقیاتی اسکیموں پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے بیوٹیفیکیشن ویژن کے تحت منصوبوں کی پیش رفت سے ایڈیشنل چیف سیکرٹری کو آگاہ کیا گیا۔ کمشنر عامر کریم خان نے بتایا کہ ڈویژن میں جاری میگا پروجیکٹس پر پیش رفت رپورٹ پیش کی گئی اور شہری سہولیات میں بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سروس ڈیلیوری بہتر بنانے اور کرپشن کے خاتمے کے لیے متعدد اقدامات نافذ کیے گئے ہیں۔ کمشنر ساہیوال ڈاکٹر آصف طفیل کی زیر صدارت خصوصی اجلاس منعقد ہوا، جس میں زیر تعمیر منڈیوں پر کام کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ کمشنر نے تعمیراتی کام کی سست رفتاری پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے مئی کے آخر تک تمام تعمیراتی سرگرمیاں مکمل کرنے کی ہدایت دی۔ انہوں نے بجلی و پانی کی فراہمی اور دکانوں کی تعمیر پر کام کو تیز کرنے کا بھی حکم دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال کو ہدایت کی گئی کہ وہ کام کی مسلسل مانیٹرنگ کریں اور تعمیراتی سرگرمیوں کی جلد تکمیل کے لیے لیبر اور مشینری میں اضافہ کیا جائے۔ اجلاس میں کمشنر نے منڈیوں کی شفٹنگ کے لیے پلان تیار کرنے کی بھی ہدایت دی، جس سے شہر کے ٹریفک مسائل میں کمی اور چرچ روڈ و ملحقہ مارکیٹوں میں کاروباری سرگرمیوں کے فروغ کی توقع ہے۔ ڈپٹی کمشنر خانیوال ملیحہ رشید نے ڈی ایچ کیو اسپتال کا اچانک دورہ کیا اور ایمرجنسی اور کارڈک او پی ڈی کے مختلف شعبوں کا تفصیلی معائنہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے شعبہ سی ٹی اسکین اور دیگر شعبہ جات میں سروس ڈیلیوری کی جانچ پڑتال کی۔ انہوں نے واش رومز کی صفائی اور روشنی میں مزید بہتری کی ہدایت دی اور مریضوں سے ڈاکٹروں کے رویے اور ادویات کی دستیابی کے بارے میں استفسار کیا۔ ہسپتال کے لانز اور پارکنگ ایریا کی صفائی یقینی بنانے کا حکم بھی دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے اسپتال کی مجموعی طبی صورتحال پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ایمرجنسی اور او پی ڈی میں مریضوں کا رش سروس ڈیلیوری کے معیار پر مثبت اثر ڈال رہا ہے۔ جدید اسٹیٹ آف دی آرٹ یونٹ پر بہت جلد کام شروع ہونے کا اعلان کیا گیا، جبکہ واٹر فلٹرز کی بروقت تبدیلی اور ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے حفاظتی اقدامات کو مزید بہتر بنانے کا ٹاسک بھی دیا گیا۔
برے والا میں ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن ناگزیر ہو گیا ہے، جہاں میونسپل کمیٹی، پیرا فورس اور تحصیل انتظامیہ کی مبینہ غفلت کے باعث شہر کی سڑکیں سکڑ کر رہ گئی ہیں۔ شہر میں ناجائز پارکنگ عوام کے لیے وبال جان بن چکی ہے، جبکہ بازاروں میں ٹریفک جام معمول بن گیا ہے۔ ریل بازار، ریشم گلی، عارف بازار، جویا روڈ، بہاڑی بازار، لکڑ منڈی، گول چوک اور کالج روڈ سمیت دیگر علاقوں میں تجاوزات کی بھرمار نے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بازاروں میں خرید و فروخت کرنا مشکل ہو چکا ہے اور پارکنگ کی جگہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور کمشنر ملتان سے مطالبہ کیا ہے کہ ناجائز تجاوزات کے خلاف فوری اور مؤثر کارروائی کر کے سڑکوں کو کشادہ اور آمد و رفت کو بہتر بنایا جائے۔ چنیوٹ میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن ڈرگ فری پنجاب کے تحت پولیس کی کارروائیاں جاری ہیں۔ ڈی پی او ڈاکٹر نوید عاطف کی ہدایت پر ضلع بھر میں اسپیشل مہم کے تحت منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ تھانہ کوٹ وسوا پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے منشیات اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی۔ پولیس ٹیم نے خفیہ اطلاع پر ریڈ کر کے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے 34 من سے زائد منشیات برآمد ہوئی۔ پولیس نے ملزمان کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی۔ ڈی ایس پی شعیب خان کا کہنا ہے کہ ضلع بھر میں منشیات فروشوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی۔ خبروں سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے 5 نیوز۔